हुकूमत के नंबर्स पूरे नहीं, लोगों को 1 करोड़ रुपए तक की ऑफर दी जा रही है। अपोजिशन लीडर और पीटीआई रहनुमा उमर अय्यूब का इल्जाम, कहा सेनेटर्स को भी ऑफर्स हो रही हैं। हम आईनी तरमीम की मुखालिफत करते हैं। इस कमेटी का काम आईनी तरमीम नहीं है। पीटीआई के बहुत से कारकुनों और रहनुमाओं के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। मेरे घर पर भी छापे मारे गए। वफाकी हुकूमत ने बंद की जाने वाली 5 IPPs को तकरीबन 72 अरब रुपए की अदायगियां करने का फैसला कर लिया। सबसे ज्यादा 36.5 अरब 50 करोड़ रुपए हपकों को अदा किए गए, जबकि रविश पावर को 15.5 अरब रुपए अदा किए गए हैं, जबकि AES लालपीर को 12 अरब रुपए 80 करोड़ रुपए, एटलस पावर को 6 अरब, सबा पावर को 1 अरब रुपए दिए जाएंगे। मुल्तान टेस्ट में स्पिनर का जादू चल गया। कौमी टीम के ऑफ स्पिनर साजिद खान ने मुल्तान टेस्ट मैच में इंग्लैंड के खिलाफ 5 विकेटें लेकर 24 साल पुराना जमूद तोड़ डाला। साजिद खान ने शानदार गेंदबाजी का मुजाहरा करते हुए इंग्लिश बैटर्स को परेशान कर दिया। होम ग्राउंड पर पहली इनिंग में ऑफ स्पिनर ने इंग्लैंड के 7 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। सुप्रीम कोर्ट में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरखास्त वापस लेने पर खारिज। जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच की दरखास्त पर समाअत। चीफ जस्टिस का हामिद खान से मुकालमा, पूछा आप सिर्फ एतराज़ात के खिलाफ अपीस वापस ले रहे हैं या असल दरखास्त भी? हामिद खान ने कहा दरखास्त और एतराज़ात के खिलाफ अपील दोनों वापस ले रहे हैं। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास आज होंगे। मुख्तलिफ बिल्स पेश किए जाएंगे। सेनेट इजलास का 14 नुकाती एजेंडा भी जारी। आईनी तरमीमी बिल शामिल नहीं। इजलास में कमेटी रिपोर्ट्स और मुतादिद बिल मंजूरी के लिए पेश किए जाएंगे। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के मुसवदे पर इत्तफाक राय की सूरत में सप्लीमेंट्री एजेंडा आएगा। स्पीकर सरदार अय्याज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास आज होगा। इसहाक डार का डिप्टी वजीर आजम का ओहदा एजाजी है। वो डिप्टी वजीर आजम के इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकते। वफाकी हुकूमत ने इसहाक डार की बतौर डिप्टी वजीर आजम तैनाती के मामले पर अदालत में जवाब जमा करा दिया। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के मुतालिका हुकाम को जुडिशल रिकॉर्ड पेश करने की हिदायत। मजीद समाअत 2 हफ्तों के लिए मुलतवी। कराची में समुद्री हवाएं बहाल होना शुरू। आइंदा 2 से 3 रोज दर्जे हरारत 34 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान। महकमा मौसमियात का कहना है हवा में जायद नमी के बायस दर्जे हरारत की शिद्दत जायद महसूस की जाएगी। 2 से 3 दिन बाद एक बार फिर गर्म और खुश्क हवाएं चल सकती हैं। अदालती इस्तिलाहात पर पीपल्स पार्टी JUI के बाद मुस्लिम लीग नून भी मुत्तफिक। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और JUI फे का इजलास। नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ की भी शिरकत। मौलाना फजल रहमान ने कहा अदलिया से मुतालिक इस्तिलाहात पर इत्तफाक राय हो गया। दीगर मुजव्वज़ा तरमीम पर भी मुशावरत करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा PP और JUI के दरमियान इत्तफाक हुआ था। आज 3 जमातों ने इत्तफाक कर लिया। मुनासिब वक्त पर मुजव्वज़ा तरमीम को दोनों ऐवानों से बास कराएंगे। इसहाक डार बोले सारी कोशिशें अवाम की बेहतरी के लिए हो रही हैं। इस काम में भी किसी पार्टी का जाती मकसद नहीं। आईनी तरमीम का मामला। PTI ने जुमे को मुल्क की सतह पर शदीद एहतजाज का ऐलान कर दिया। आईनी तरमीम के हुकूमती मंसूबे की भरपूर मज़ाहमत का फैसला किया गया। बानी PTI के बुनियादी हुकूक, अहले खाना और तहरीकी कायदीन की रसाई की फौरी बहाली का मुतालिबा। कमेटी की जानिब से तमाम रेंजर्स को ज़िलाई हेडक्वार्टर्स पर नमाज जुमा के बाद पुरअमन एहतजाज की हिदायत। महकमा एक्साइज सिंध की शानदार कामयाबी। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की काविशें रंग ले आई। सालाना टैक्स रेवेन्यू का हदफ 27% पहली सहमाही में कामयाबी से हासिल कर लिया। महकमा एक्साइज सिंध ने हदफ के मुकाबले पहले 3 माह में 55.48 अरब रुपए जमा कराए। शर्जील इनाम मेमन की महकमे की कारकर्दगी की तारीफ। मोटर व्हीकल टैक्सेस का निज़ाम 15 दिन के अंदर ऑनलाइन करने के अहकामात जारी कर दिए। कराची में के इलेक्ट्रिक ने मुख्तलिफ इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटों से भी बढ़ा दिया।
بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے 27 شہریوں کا کہنا ہے الیکٹرک کی جانب سے تکنیکی خرابی کا بہانہ بنا کر گھنٹوں بجلی کی بندش معمول بن گیا۔ شکایتی مرکز پر مینٹیننس یا لائن لاسز کا بتا کر کمپلین بھی درج نہیں کی جاتی۔ بچوں کی اسمگلنگ اور کاغذات میں رد و بدل کا مقدمہ۔ کراچی کی مقامی عدالت نے سماجی رہنما سارم بڑنی کی درخواست سے ضمانت پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سارم بڑنی کو کراچی ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا تھا۔ سارم بڑنی کے وکیل کا کہنا ہے FIA ٹرائل میں تاخیری حربے استعمال کر رہی ہے۔ 5 ماہ گزرنے کے باوجود تفتیشی افسر نے مقدمے کا چالان پیش نہیں کیا۔ FIA اسٹیٹ بینک سرکولر کراچی کی خفیہ اطلاع پر کارروائی۔ غیر قانونی کرنسی ایکسچینج میں ملوث ملزم گرفتار۔ کروڑ روپے مالیت کی کرنسی برآمد۔ ملزم سے غیر قانونی کرنسی ایکسچینج سے متعلق ریکارڈ بھی برآمد۔ ملزم بغیر لائسنس کرنسی ایکسچینج میں ملوث تھا۔ تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان برف پگھل گئی۔ بھارتی میڈیا کا دعویٰ، کہا دونوں ملکوں کے وزرائے اعظم کا اگلے ماہ کوپ 29 اجلاس کے موقع پر آمنے سامنے ہوں گے۔ کسی بنیادی پیش رفت کے لیے بھارت چاہے گا کہ نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمشنر کا پھر سے تقرر کیا جائے۔ نئی 9 سال میں کسی بھی بھارتی وزیر خارجہ کا پہلا دورہ پاکستان بغیر کسی مسئلے کے مکمل ہونا بھارتی حکومت نے مثبت پیش رفت کا تصور کیا۔ کینیڈا کی خود مختاری اور سلامتی میں مداخلت کر کے بھارت نے خوفناک غلطی کی۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے خبردار کر دیا۔ کہا بھارت کینیڈا میں بھارتی مخالفین کو نشانہ بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ بھارتی حکومت نے سنگین غلطی کی۔ انہوں نے سوچا وہ کینیڈا کی سلامتی اور خود مختاری میں اتنی جارحانہ مداخلت کر سکتے ہیں، اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے اضافی اقدامات اٹھا سکتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے ایران پر حملے کے اہداف کی منظوری دے دی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق مخصوص اہداف کی تفصیلات نہیں بتائی گئی۔ واضح نہیں کیا کہ اسرائیل فوجی اہداف کے نشانہ بنایا جائے گا یا نہیں۔ متوقع اسرائیلی کارروائی کے آغاز کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں کیا گیا۔ بابا صدیقی کو قتل کرنے والے لارنس بشنوئی گینگ کے بالی ووڈ سپر سٹار سلمان خان کی مدد کرنے والے افراد کو بھی دھمکی دے دی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق لارنس بشنوئی گینگ نے کہا سلمان خان کو دھمکانے کے لیے ان کے گھر کے باہر گولیاں چلائی جا چکی ہیں۔ اب جو شخص سلمان کی مدد کرے گا وہ بھی بشنوئی گینگ کی گرفت میں آنے لگے گا۔ اور بھارت کے بغیر ICC چیمپئنز ٹرافی آپشن نہیں۔ ملتان میں برطانوی صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے چیئرمین رچرڈ تھامسن اور CEO رچرڈ گولڈ نے کہا بھارت کے پاکستان نہ جانے کی صورت میں متبادل آپشن پر غور ہو رہا ہے۔ چیمپئنز ٹرافی میں بھارت کا شرکت نہ کرنا کرکٹ کے